अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम डॉक्टर साकिब रियाज़ है। कोई भी बिहेवियर हो, कोई भी आदत हो, उसके पीछे कोई ना कोई रूट कॉज़ ज़रूर मौजूद होती है। अगर उस रूट कॉज़ को रिमूव ना किया जाए, उसको जड़ से ना उखाड़ा जाए, तो वो जो आदत है, वो जो बिहेवियर है, वो दोबारा से वापस आ जाएगा। मिसाल के तौर पे सिगरेट को ले लें, किसी नशे को ले लें, अल्कोहल को ले लें, ड्रग्स को ले लें, उनके पीछे कोई ना कोई वजह ज़रूर होती है। अगर आप उस वजह को तलाश नहीं करते, अगर आप उस वजह को ख़त्म नहीं करते, तो अगर वक्ती तौर पर सिगरेट नोशी छोड़ने में कामयाब भी हो जाएं, तो कुछ अरसे के बाद जब ट्रिगर दोबारा सामने आएगा, तो आप दोबारा से सिगरेट पीना शुरू कर देंगे। बहुत सारे लोग इस चीज़ को महसूस करते होंगे कि उन्होंने सिगरेट छोड़ी, लेकिन कुछ अरसे बाद दोबारा पीनी शुरू कर दी, क्योंकि जो रूट्स थी वो मौजूद थी, उन्होंने दोबारा से निकलना शुरू कर दिया, वो आदत दोबारा से वापसी आ गई। तो एक छोटी सी कहानी मैं शेयर करता हूँ। 1990 की बात है कि एक टाउन था, वहाँ पे मोटापा काफ़ी बढ़ रहा था। तो वहाँ की जो इंतज़ामिया थी, उन्होंने जो वहाँ के माहिर खुराक हैं, उनसे कहा कि आप ज़रा ये पता तो करें और कोई डाइट प्लान तो बनाएं ताकि जो मोटापा है, इसको कंट्रोल किया जा सके। तो जो माहिर खुराक थे, उन्होंने डाइट प्लान बनाना शुरू कर दिया। डाइट प्लान पे अमल दरामद होना शुरू हो गया। एक सेंटर बनाया गया, उसमें 50 लोगों को लाया गया और उन्होंने उस डाइट प्लान पर अमल करना शुरू कर दिया। 6 महीने के अंदर जो रिज़ल्ट्स थे वो मिलने शुरू हो गए। अब जब रिज़ल्ट्स मिलने शुरू हुए तो लोगों को तो बड़ा खुश होना चाहिए था कि हमारा वज़न कम हो गया है, लेकिन लोग परेशान, लोग डिप्रेशन का शिकार, लोग एंजाइटी का शिकार। अब इंतज़ामिया सर पकड़ कर बैठ गई, भाई ये क्या हुआ? लोगों को तो खुश होना चाहिए, पॉजिटिव रिस्पांस आना चाहिए था, लेकिन अब तो नेगेटिव रिस्पांस आ रहा है, अब इसका क्या करें? खैर, साइकोलॉजिस्ट को बुलाया गया, साइकोलॉजिस्ट आए। जब उन्होंने लोगों को बिठाया और उनसे बातचीत करनी शुरू की, तो पता चला कि लोगों को डाइट प्लान की ज़रूरत नहीं थी। लोगों को इस चीज़ की ज़रूरत थी कि उनसे पूछा जाता कि भाई आपका जो वज़न बढ़ा है, ये क्यों बढ़ा है? इसके पीछे क्या वजह है? आपने क्यों खाना जो है वो ज़्यादा शुरू किया? जब उनसे पूछना शुरू किया तो पता लगा एक जो शख्स था, उसका कद काफ़ी छोटा था। वो अपने आप को इनसिक्योर महसूस करता था। लोग स्कूल में, कॉलेज में उसका बड़ा मजाक उड़ाते थे, उसको मारते थे, उसको पीटते थे, तो उसके रिएक्शन में उसने ज़्यादा खाना शुरू कर दिया। वो मोटा हो गया। अब जब वो मोटा हो गया तो लोगों ने उसको छेड़ना छोड़ दिया कि ये भाई एक ख़तरनाक शख्स है, इसको नहीं छेड़ना वरना ये मार मूर देगा। एक जो ख़ातून थी बहुत यंग उम्र में, उसका रेप हो गया। अब जब उसका रेप हो गया तो वो इनसिक्योरिटी का शिकार हो गई, उसने ज़्यादा खाना शुरू कर दिया, उसने वेट गेन करना शुरू कर दिया, क्योंकि उसको लगता था अगर मैं मोटी हो जाऊंगी तो जो मर्द हैं वो मेरी तरफ इस नज़र से नहीं देखेंगे। एक सिक्योरिटी गार्ड था, उसकी नौकरी की नौयत ही ऐसी थी कि अगर उसका वेट ज़्यादा नहीं होगा तो लोग उस पर ही चढ़ दौड़ेंगे। तो उसने अपनी नौकरी की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए अपना वेट गेन किया था। तो इससे ये पता चलता है, जो कहानी है, उसके बाद जो साइकोलॉजिस्ट थे उन्होंने नतीजा निकाला कि हमें जो बिहेवियर है उसके पीछे जो कॉज है वो मालूम करनी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जब तक हम कॉज मालूम नहीं करेंगे, जब तक हम उसकी वजह नहीं मालूम करेंगे, तो मुश्किल हो जाएगा उस बिहेवियर को पीछा छुड़ाना या उस आदत को छोड़ना। खैर, अब हम आते हैं सिगरेट नोशी की तरफ। तो बहुत सारे लोग जब सिगरेट शुरू करते हैं तो बहुत सारी वजूहात होती हैं उनके पीछे। कुछ लोग शुरू करते हैं क्योंकि उन्होंने अपने बड़ों को देखा होता है कि बड़े सिगरेट पीते हैं, तो उनको लगता है कि ये कोई बुरी बात नहीं है, तो वो शुरू कर देते हैं। दूसरा ये कि कुछ लोग कंपनी में शुरू कर देते हैं। कुछ यंगस्टर्स जो कि देखते हैं कि इर्द गिर्द लोग सिगरेट पी रहे हैं तो हम भी सिगरेट पीना शुरू कर देते हैं। कुछ लोग परेशानी की वजह से सिगरेट पीना शुरू करते हैं। उनको लगता है कि परेशानी है, अगर हम सिगरेट पिएंगे तो शायद इससे हमारा जो परेशानी है वो रिलीज़ हो जाएगी, कुछ रिलीफ मिल जाएगा। तो और भी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। तो सबसे पहले ये जो ट्रिगर है ये मालूम करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ट्रिगर पता नहीं होगा तो अगर हम उस बीमारी का इलाज कर भी लेंगे तो वो वापसी आ जाएगी। मिसाल के तौर पे किसी को बुखार है, हम बुखार के लिए पैनाडोल की गोली देनी शुरू कर दें, लेकिन पता लगे कि उसके जो टॉन्सिल हैं वो बढ़े हुए हैं। अब अगर हम उसके जो टॉन्सिल बढ़े हुए हैं उसका इलाज नहीं करेंगे, उनके अंदर जो इन्फेक्शन है उसको ट्रीट नहीं करेंगे, तो बुखार हो सकता है दो गोली पैनाडोल से ठीक हो जाए, लेकिन बुखार दोबारा से आ जाएगा। तो ये जो ट्रिगर है
اس کا پتہ کرنا اور اس کو پھر ریموو کرنا یہ بہت ضروری ہے۔ تو جب ہم بیٹھ کر سوچیں گے تو سب سے پہلا سٹیپ ہی مشاہدہ ہے۔ ہمیں خود سے پوچھنا چاہیے اگر ہم سگریٹ پیتے ہیں کہ میں سگریٹ کیوں پیتا ہوں، میں نے سگریٹ شروع کیوں کی، وہ کیا وجوہات تھی جن کی بنا پر میں نے سگریٹ پینی شروع کی، میں سگریٹ کن حالات میں زیادہ پیتا ہوں، کیا جب کوئی پریشانی آتی ہے تب میں سگریٹ پیتا ہوں، کیا جب میں فارغ ہوتا ہوں تب سگریٹ پیتا ہوں، کن حالات میں سگریٹ زیادہ پیتا ہوں، اور کیا وجوہات تھی جن کی بنا پر میں نے سگریٹ شروع کی۔ جب ہم یہ پہلا مرحلہ طے کر لیں گے تو پھر آتا ہے سیکنڈ سٹیپ، پھر آتا ہے چھوڑنے کا سٹیپ۔ تو دوسرا سٹیپ یہ ہے آپ آہستہ آہستہ چھوڑنا شروع کریں۔ آپ یہ نہیں ہے کہ یکدم جو ہے وہ چھلانگ مار دیں، اور ہو سکتا ہے آپ اس میں کامیاب بھی ہو جائیں، لیکن پھر آپ فال بیک کریں گے، پھر آپ کسی نہ کسی موقع پر اس کو شروع کر دیں گے، کیونکہ جو روٹس ہیں وہ موجود ہوں گے۔ تو آہستہ آہستہ چھوڑنا شروع کریں۔ اگر 10 پیتے ہیں 9 پہ لے آئیں، 2 ہفتے بعد پھر 8 پہ لے آئیں، پھر 7 پہ لے آئیں، آہستہ آہستہ اس کو ٹیپر آف کریں۔ دوسری اہم ترین بات ہے کہ کسی کی سوشل سپورٹ تلاش کریں، کوئی دوست، کوئی ساتھی جس پہ آپ اعتبار کرتے ہوں، جس پر آپ کا ٹرسٹ پکا ہو، تو اس کو اعتماد میں لیں کہ وہ آپ کو موٹیویٹ رکھے۔ جب اگر آپ دوبارہ اس سچویشن میں جائیں، کوئی آپ پریشان ہوں، تو وہ آپ کو تھپکی دے، آپ کو کہے کہ کوئی بات نہیں، یہ جو وقت ہے یہ گزر جائے گا۔ اگر کسی کا ساتھ ہوگا تو یہ جو مرحلہ ہے یہ طے کرنا آسان ہو جائے گا۔ تیسری اور اہم ترین بات، جو آپ کا فیکٹر ہے، جو آپ کا رسک فیکٹر ہے، جو آپ کی ایسوسیشن ہے، جو آپ کا ٹریگر ہے، اس کو آپ نے ریموو کرنا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر ایک کمپنی ہے جس میں آپ بیٹھ کر سگریٹ پیتے ہیں، تو اس کمپنی سے آپ کو پیچھا چھڑانا ہوگا، اور جب آپ پیچھا چھڑا رہے ہیں تو اسی دوران میں آپ کو کوئی ایسا کام ڈھونڈنا ہوگا جو آپ کے لیے ہیلدی ہو۔ کوئی آپ سپورٹ سٹارٹ کر دیں، کوئی ایکٹیویٹی سٹارٹ کر دیں جس میں آپ اپنے آپ کو مصروف رکھ سکیں۔ تو اس طرح جب آپ اپنا جو لنک ہے وہ توڑ دیں گے تو آپ کے لیے یہ سگریٹ نوشی چھوڑنا آسان ہو جائے گا۔ اگر آپ کسی پریشانی میں سگریٹ پیتے ہیں تو پریشانی کو شیئر کرنے کے لیے آپ کوئی اپنا ساتھی ڈھونڈیں، کوئی ہمدرد ڈھونڈیں جس سے آپ کو ریلیف مل سکے، جس سے جو آپ کو کوئی اچھا مشورہ دے سکے، جس سے آپ کی جو پریشانی ہے وہ کم ہو سکے۔ تو یہ 3 سٹیپ ہیں۔ سب سے پہلے آہستہ آہستہ آپ نے چھوڑنی ہے۔ نمبر 2 پہ جو آپ کا ٹریگر ہے اس کو آپ نے ہٹانا ہے۔ نمبر 3 پہ آپ نے سپورٹ تلاش کرنی ہے، کوئی ساتھی تلاش کرنا ہے جو کہ آپ کو موٹیویٹ رکھے گا۔ تو اگر آپ ان 3 سٹیپ کو فالو کریں گے تو انشاءاللہ امید ہے آپ اس جو سگریٹ نوشی کی عادت ہے اس کو آہستہ آہستہ چھوڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ہاں، یہ آسان نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ بہت آسان ہوگا۔ آپ یہ ویڈیو سن کر اگر شروع کر دیں گے تو آپ بالکل ہی جو ہے نا وہ سگریٹ نوشی چھوڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن آہستہ آہستہ ہم نے اس کو فالو کرنا ہے۔ اگر ہم ان ایڈوائسز پر آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے سے فالو کریں گے تو انشاءاللہ امید ہے ہم اس کو چھوڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ قطرہ قطرہ ہی سمندر بنتا ہے۔ یہ جو پہلا سٹیپ ہے، اگر آپ 10 سگریٹ پیتے ہیں اس کو آپ 9 کر دیں گے تو یہ پہلا قطرہ ہوگا، اور انشاءاللہ امید یہی ہے کہ جب اس کو آپ آہستہ آہستہ فالو کرتے جائیں گے تو آپ سگریٹ نوشی کو مکمل چھوڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو یہ جو میسج ہے اس کو زیادہ سے زیادہ جو ینگسٹرز ہیں جو کہ سگریٹ نوشی کی عادت میں لگے ہوئے ہیں ان تک پہنچائیں، تاکہ ان میں بھی یہ سوچ پیدا ہو اور زیادہ سے زیادہ لوگ سگریٹ نوشی سے پرہیز کریں۔ بہت شکریہ۔